न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI पावर्ड पॉडकास्ट। वेलकम बैक टू न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI पॉडकास्ट। नो प्रोपेगेंडा, ओनली फैक्ट्स। अगर आपको लगता है हमारा स्टांस क्लियर और न्यूट्रल है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी करें ताकि नेक्स्ट न्यूट्रल एपिसोड आपको सबसे पहले मिले। तसव्वुर करें, 3 ममालिक का इत्तेहाद सिर्फ एक मुल्क को रोकने के लिए था। आखिर क्या वजह हो सकती है? मशरकी बहरे रूम में तुर्की के खिलाफ एक नया मुहाज बनने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हरा और मेरे साथ हैं रजब। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे 2 अहम और दिलचस्प खबरों पर। पहले तुर्की के खिलाफ यूनान, इसराइल और कब्रिस का नया इत्तेहाद, और दूसरे हिस्से में एक गैर महताज सोशल मीडिया पोस्ट जिसने मिस फनलैंड से उसका ताज छीन लिया। तो आइए शुरू करते हैं बगैर किसी ताखीर के। कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि तुर्की खित्ते में अपना असर रसूख बढ़ा रहा है और कुछ ममालिक इससे नाखुश हैं। मिसाल के तौर पर यूनान, इसराइल और किब्रस ने अब तुर्की के खिलाफ मिलकर मशरकी बहरे रूम में एक मुश्तरका फोर्स बनाने का मंसूबा बनाया है। ये तो बहुत संजीदा पेशरफ्त लग रही है। इस इत्तेहाद की तफसीलात क्या हैं? ये तीनों ममालिक एक प्लेटफॉर्म पर क्यों आए हैं? देखें, जैसा कि आपने बताया, इन तीनों ममालिक का मकसद तुर्की के बढ़ते हुए असर को रोकना है। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइल की फजाइया के सरबराह मेजर जनरल टोमर बार ने हाल ही में किब्रस में यूनानी और किब्रसी हुकाम से खुफिया मुलाकात की है। बताया जा रहा है कि इस मीटिंग का मकसद वाकई तुर्की के खित्ते में बढ़ते किरदार को महदूद करना था। यानी तुर्की का इलाकाई असर कम करने के लिए बाकायदा प्लानिंग हो रही है। हाँ। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मुलाकात में सिक्योरिटी ताउन को मजबूत बनाने और तीनों ममालिक की अफवाज के दरमियान मुश्तरका मशकों और हमआहंगी पर गौर किया गया। ये भी खबर है कि यूनान, इसराइल और किब्रस मिलकर एक मुश्तरका फौजी दस्ता तश्कील देने पर गौर कर रहे हैं, जिसे जॉइंट रैपिड रिएक्शन फोर्स कहा जा रहा है। ये एक ब्रिगेड जितनी फोर्स हो सकती है जिसमें अराउंड 2500 फौजी शामिल होंगे। मंसूबे के मुताबिक यूनान और इसराइल 1,000 फौजी देंगे और कब्रस 500 फौजी फराहम करेगा। हर मुल्क की फजाइया का एक स्क्वाड्रन यानी लड़ाका तैयारों का दस्ता भी इस मुश्तरका फोर्स की मदद के लिए तैयार रहेगा। यानी बरी, बहरी, फजाई, हर लिहाज से मुश्तरका ताउन। बिल्कुल। इस फोर्स के लिए तीनों ममालिक अपनी बहरी और फजाई अड्डे भी फराहम करेंगे ताकि कार्रवाइयों को मुअस्सर बनाया जा सके। मिसाल के तौर पर यूनान अपना एक जंगी बहरी जहाज फ्रेगेट और एक आबदोज देगा, जबकि इसराइल भी एक जदीद जंगी बहरी जहाज कॉर्वेट और एक आबदोज शामिल करेगा। ये तो काफी बड़ी फौजी तैयारी लग रही है। सवाल ये है कि ऐसा कदम उठाने की जरूरत क्यों पेश आई? तुर्की ने आखिर ऐसा क्या किया है जो इन ममालिक को खतरा महसूस हो रहा है? सबसे बड़ी वजह मशरकी बहरे रूम का तनाज़ो है। यूनान और तुर्की के दरमियान समंदरी हुदूद और गैस के ज़खायर पर पुराना झगड़ा चल रहा है। तुर्की ब्लू होमलैंड नामी हकमत अमली के तहत पूरे मशरकी बहरे रूम के बड़े हिस्से को अपना हक समझता है और वहाँ तेल और गैस की तलाश में मसरूफ है। यूनान और किब्रस को ये खदशा है कि तुर्की के बढ़ते हुए बहरी और फजाई ताकत से उनके मफादात को खतरा हो सकता है। यानी उन ममालिक को डर है कि तुर्की कहीं उनके समंदरी वसाइल पर कब्जा ना कर ले। बिल्कुल, इसलिए वो अपनी तंसीबात और वसाइल की हिफाजत के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। उन ममालिक का कहना है कि समंदर में बहुत सी अहम गैस पाइपलाइंस और इंटरनेट केबल्स मौजूद हैं जो यूरोप को जोड़ती हैं। उन्हें फिक्र है कि अगर तुर्की का असर बढ़ गया तो कहीं उन असासों को नुकसान ना पहुंचे। जैसे बाल्टिक समंदर में नॉर्ड स्ट्रीम गैस पाइपलाइन को उड़ाने का वाकया हुआ था, वैसे ही यहाँ कोई स्ट्रेटेजिक शॉक आने से पहले ये ममालिक एहतियाती तदाबीर करना चाहते हैं। अच्छा, सिर्फ वसाइल की बात है या कोई सियासी वजह भी है? सियासी तौर पर भी देखिए तो तुर्की कई मामलात में इन ममालिक के मुखालिफ मवक्किफ इख्तियार करता रहा है। मिसाल के तौर पर इसराइल के साथ तुर्की के ताल्लुकात हालिया बरसों में कशीदा रहे हैं। खासकर फिलिस्तीन और गज्जा के मामले पर तुर्की ने खुलकर फिलिस्तीनियों की हिमायत की है और इसराइली पॉलिसियों पर तनकीद की है। इसराइल को खदशा है कि तुर्की मशरिक़ वस्तिया में अपना किरदार बढ़ा रहा है और शाम में तुर्की की मौजूदगी भी उन्हें खटकती है। हत्ता कि हाल ही में इसराइल ने ये तक वाज़ेह कर दिया कि गज्जा में बैनुल अक़वामी अमन फौज में किसी तुर्क फौजी को शामिल नहीं होने देंगे। तो एक तरह से तीनों मुल्कों के मफादात यहाँ मिल गए हैं। यूनान और कब्रस का झगड़ा बहरे रूम पर है। इसराइल को मिडिल ईस्ट में तुर्की का बढ़ता असर कबूल नहीं, तो सब ने हाथ मिला लिया। पाकिस्तान हमेशा बैनुल अक़वामी मुआमलात में तुर्की का साथ देता आया है और तुर्की ने भी हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हिमायत की है।
کشمیر کے مسئلے پر ترکی نے کھل کر پاکستان کا ساتھ دیا اور پاکستان نے بھی شمالی قبرص اور دیگر معاملات میں ترکی کی تائید کی۔ ایسے میں یقیناً پاکستان کے عوام کے لیے یہ تشویش کی بات ہو سکتی ہے کہ ترکی کو گھیرنے کے لیے یہ نیا بلاک بنایا جا رہا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں یہ اتحاد کس حد تک کامیاب ہوتا ہے اور ترکی اس کا جواب کس طرح دیتا ہے۔ بہرحال یہ تو تھی ہماری پہلی خبر، اب چلتے ہیں دوسری خبر کی جانب۔ دوسری خبر کا تعلق ہے گلیمر کی دنیا اور سوشل میڈیا کی طاقت سے۔ ذرا تصور کیجئے، سوشل میڈیا پر ایک غلطی اور ایک ملکہ حسن سے اس کا تاج واپس لے لیا گیا۔ جی، ہم بات کر رہے ہیں فن لینڈ کی حال ہی میں منتخب ہونے والی مس فن لینڈ کی، جنہیں ایک متنازعہ پوسٹ کی وجہ سے اپنا تاج لوز کرنا پڑا۔ ہوا کچھ یوں کہ 22 سالہ سارا دزاف سے جو مس فن لینڈ کا ٹائٹل جیت چکی تھیں اور تھائی لینڈ میں منعقدہ مس یونیورس مقابلے میں فن لینڈ کی نمائندگی کر رہی تھیں، انہوں نے مقابلے کے دوران ہی سوشل میڈیا پر اپنی ایک تصویر شیئر کی۔ اس تصویر میں سارا اپنی انگلیوں سے اپنی آنکھیں اس انداز میں کھینچ رہی تھیں کہ جیسے کسی ایشیائی کی طرح دکھیں، اور ساتھ کیپشن لکھا تھا، ایک چائنیز کے ساتھ کھانا کھاتے ہوئے۔ یہ تو واضح طور پر نسل پرستانہ اور انتہائی نامناسب حرکت تھی۔ جی بالکل، اس پوسٹ کے سامنے آتے ہی ایشیائی کمیونٹی میں شدید غم و غصہ پھیل گیا۔ جاپان، جنوبی کوریا، چین سمیت دنیا بھر میں لوگوں نے اس تصویر کو توہین آمیز اور نسل پرستانہ قرار دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ سوشل میڈیا پر سارا پر کڑی تنقید شروع ہو گئی۔ پھر سارا نے کیا کیا؟ معافی مانگی؟ جی ہاں، تنقید بڑھنے پر سارا نے فوراً وہ پوسٹ ہٹا کر اپنی غلطی تسلیم کی اور معذرت۔ انہوں نے صفائی دیتے ہوئے کہا کہ ان کا ارادہ کسی کا مذاق اڑانے کا نہیں تھا، بلکہ وہ شدید سر درد کی وجہ سے اپنی کمپٹیاں دبا رہی تھیں اور آنکھیں سکڑ گئیں۔ مگر ظاہر ہے یہ وضاحت کسی نے قبول نہیں کی۔ بالکل، ایسی حرکت کا کوئی جواز تو نہیں بنتا۔ عوامی دباؤ اتنا بڑھ گیا کہ بالآخر مس فن لینڈ مقابلے کی تنظیم کو سخت قدم اٹھانا پڑا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ سارا دزافسے سے مس فن لینڈ کا تاج واپس لیا جا رہا ہے اور انہیں ان کے اعزاز سے بھی محروم کر دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی مقابلے کی رانر اپ تارا لیہٹونن کو نئی مس فن لینڈ کا تاج پہنا دیا گیا۔ فن لینڈ کے وزیر اعظم نے بھی اس معاملے پر رد عمل دیا نا؟ جی ہاں، فن لینڈ کے وزیر اعظم پیٹری اورپو نے بھی باقاعدہ بیان جاری کیا۔ انہوں نے جنوبی کوریا، جاپان اور چین کے عوام سے بڑی معذرت کی اور کہا کہ یہ انتہائی غیر سنجیدہ اور بلا سوچے سمجھے کیا گیا اقدام تھا۔ سے ملک کو عالمی سطح پر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ وزیر اعظم نے واضح طور پر کہا کہ فن لینڈ میں نسل پرستی یا تحسن کے لیے کوئی جگہ نہیں، اور یہ حرکت فن لینڈ کی اقدار کی ہرگز نمائندگی نہیں کرتی۔ بالکل، اور مس فن لینڈ کی انتظامیہ نے بھی یہی کہا کہ وہ نسل پرستی یا کسی قوم کا مذاق اڑانے جیسے رویے برداشت نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ حسن کے مقابلوں کا مقصد مختلف قوموں اور ثقافتوں کے درمیان احترام اور ہم آہنگی کو فروغ دینا ہے، نہ کہ نفرت یا تعصب پھیلانا۔ میں سمجھتی ہوں اس واقعے سے ہم سب کو یہ سبق ملتا ہے کہ سوشل میڈیا پر کچھ بھی پوسٹ کرنے سے پہلے 100 بار سوچ لینا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمیں ہر حال میں دوسروں کی عزت اور احترام کرنا چاہیے۔ کسی بھی قوم یا نسل کے خلاف نفرت انگیز یا طنزیہ رویہ اختیار کرنا نہ صرف غلط ہے بلکہ آپ کی اپنی عزت اور کیریئر کو بھی خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ اس واقعے کے بعد ایک مضبوط پیغام گیا ہے کہ ایسی حرکتوں کے نتائج بھگتنا پڑتے ہیں، لہٰذا آئندہ کوئی بھی عوامی شخصیت ایسا کرنے سے پہلے ضرور سوچے گی۔ بالکل درست۔ تو ناظرین، آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ کو آج کا ایپیسوڈ پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیں، پازیٹیو رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔